अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ एम टीवी से राना इफ्तिखार अहमद साकिब, आपका मेज़बान, और आज फिर आपके लिए एक ज़बरदस्त ऑनलाइन मुशायरा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। और आप हमारे साथ बहुत ही खूबसूरत दो शुआरा जो है वो हमारे साथ शामिल हैं, और कुछ हमारे दो हज़रात हमारे साथ किसी वजह ज़ाती मसरूफियत की वजह से शामिल नहीं हो सके। तो प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं, और आप देखते रहिए हमारे चैनल को और सब्सक्राइब भी कीजिए। और अब हम चलते हैं और अब अपना तारुफ भी कराते हैं हमारे साथ इस तरफ। इस आज जो है हमारे साथ जो शामिल हुई हैं वो मोहतरमा, मैं भी उनको सामने लाता हूँ, और मोहतरमा शमाइला आफरीन नज़र साहिबा, और अस्सलाम वालेकुम और खुश आमदीद आपको स्टूडियोज में हमारे जी डॉक्टर शमाइला साहिबा। वालेकुम अस्सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले आपका जी शुक्रिया। और अब कि आपने मुझे इस काबिल समझा। जी शुक्रिया शुक्रिया। और अब हम दूसरे जी हमारी मेहमान हैं, उनसे भी बात करते हैं। उनका नाम है मोहतरमा डॉक्टर जरका नसीम गालिब साहिबा। आपको भी हम खुश आमदीद कहते हैं अपने स्टूडियोज में, और बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आप अपनी मसरूफियत के बावजूद तशरीफ लाई, तो बहुत खुश आमदीद आपको भी। बहुत शुक्रिया आपका राना साहब, अल्लाह आपको सलामत रखे। स्पेशल आपके लिए अपना प्रोग्राम छोड़ कर आई हूँ। आज मैं एक तकरीब में मौजूद थी अलहमरा अदबी में। जी जी, मैं समझ गया आपकी बात जी। माशाल्लाह, आप बड़ी मसरूफ हैं, और बड़ा अच्छा लगा कि आप तशरीफ लाई। तो अब जो हस्ब रवायत जो है, मैं एक अपनी गजल से जो थोड़े दो चार शायर आपकी इजाजत से पेश करके फिर आगाज करना चाहता हूँ मुशायरे का। तो आपकी दोनों की इजाजत है? बिस्मिल्लाह जी, अता हो जी। बिल्कुल अता हो। एक सादा सी एक गजल है, और अभी ताज़ा ही है, तो ये बिल्कुल मकालमाती गजल मैंने ये लिखी है, तो पेश करता हूँ। उसने कहा कि मेरी मोहब्बत कबूल है, उसने कहा कि मेरी मोहब्बत कबूल है, मैंने कहा कबूल रफाकत कबूल है। वाह, मैंने कहा कबूल रफाकत कबूल है। वाह। उसने कहा कि मेरी मोहब्बत कबूल है, मैंने कहा कबूल रफाकत कबूल है। उसने कहा कि जुल्फ के साये में बैठ जा, उसने कहा कि जुल्फ के साये में बैठ जा, मैंने कहा कि आपकी दावत कबूल है। वाह, बहुत खूब जी, बहुत खूब। उसने कहा कि जुल्फ के साये में बैठ जा, मैंने कहा कि आपकी दावत कबूल है। उसने कहा शरीफ सी लड़की हूँ मोहतरम, उसने कहा शरीफ सी लड़की हूँ मोहतरम, मैंने कहा मुझे भी शराफत कबूल है। बहुत खूब जी, बहुत खूब। उसने कहा शरीफ सी लड़की हूँ मोहतरम, मैंने कहा मुझे भी शराफत कबूल है। और शेर देखिए कि कहने लगी कि फूल से नाजुक है लब मेरे, कहने लगी कि फूल से नाजुक है लब मेरे, मैंने कहा कि जान लताफत कबूल है। वाह, बहुत कहने लगी कि फूल से नाजुक है लब मेरे, मैंने कहा कि जान लताफत कबूल है। और ऐसे न मुझको देख कयामत है मेरा हुस्न, ऐसे न मुझको देख कयामत है मेरा हुस्न, मैंने कहा कि खूब कयामत कबूल है। क्या कहने जी, खूब कहा। ऐसे न मुझको देख कयामत है मेरा हुस्न, मैंने कहा कि खूब कयामत कबूल है। और ये शेर भी देखिए कि बन सकते हैं गुलाम मेरे आप उम्र भर, बन सकते हैं गुलाम मेरे उम्र भर, जी हाँ मुझे ये तौके अताअत कबूल है। बहुत अच्छा। शुक्रिया। बन सकते हैं गुलाम मेरे आप उम्र भर, जी हाँ मुझे ये तौके अताअत कबूल है। उसने कहा कहाँ पे रिहायश है आपकी, उसने कहा कहाँ पे रिहायश है आपकी, ये अर्ज तेरे दिल की सुकूनत कबूल है।
کیا کہنے کیا کہنے، یہ تازہ کلام ہے آپ کا رانا صاحب. جی شکریہ شکریہ. اس نے کہا بہت کہاں اچھا. پہ رہائش ہے آپ کی عرض تیرے دل کی سکونت قبول ہے، اور سارے جہان کو ہے دشمنی سے، سارے جہان کو ہے محبت سے دشمنی، سارے جہان کو ہے محبت سے دشمنی، میں نے کہا مجھے یہ عداوت قبول ہے. بہت خوب بہت خوب، اچھا سارے کہا. جہان کو ہے محبت سے دشمنی، میں نے کہا مجھے یہ عداوت قبول ہے. اور آخری شعر ہے کہ ثاقب یہ خواب میں بھی ملاقات خوب تھی. واہ جی، مکتا تو خوب کہا، دیکھیں مکتے کا مصرع اولا ہی خوبصورت ہے. ثاقب یہ خواب میں بھی ملاقات خوب تھی، اس نے بھی کہہ دیا تھا محبت قبول ہے. اس نے بھی کیا بہت کہنے، عمدہ، کمال بہت خوب محبت بہت قبول خوب. کمال. اور ساری باتیں خواب میں تھیں، اور اس نے کہا کہ میری محبت قبول ہے. میں نے کہا قبول، قبول ہے. قبول ہے. بہت بہت شکریہ. تو اب ہم چلتے ہیں اپنے جو مہمان ہمارے ساتھ محترمہ ڈاکٹر زرکا نسیم صاحبہ کے، اور وہ غالب ان کا تخلص بھی ہے، اور بہت خوبصورت شاعری فرماتی ہیں، اور کافی جو ہے انٹرنیٹ پہ اور جو سوشل میڈیا پہ ان کی شاعری سنی اور دیکھی پڑھی جاتی ہے، اور بہت ہی مشہور معروف شخصیت ہیں. ان سے ہم بہت احترام کے ساتھ گزارش کریں گے کہ اپنا کلام ہمیں عنایت فرمائیں. محترمہ ڈاکٹر زرکا نسیم غالب صاحبہ. بہت شکریہ رانا صاحب. سب سے پہلے تو بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اتنی پیاری محفل میں مجھے مدعو کیا، اور آپ نے جو کلام سنایا تو میرے بھی من میں خیال آیا کہ کیوں نہ میں بھی کچھ اسی وقت طرح کا ہی کلام سنا دوں. آپ کی اجازت ہو ڈاکٹر صاحبہ؟ اجازت ہے کہوں؟ عنایت کریں عطا کریں. بالکل بالکل. بہت شکریہ بہت شکریہ. میرے دل کی دھڑکنوں سے تیرا کیا بات، پیار کم نہ ہوگا. واہ میرے کیا دل بات، کی دھڑکنوں سے تیرا پیار کم نہ ہوگا، نہ واہ بھلا سکوں گی تجھ کو یہ واہ، خمار کم نہ ہوگا. کم نہ ہوگا. واہ میرے ساتھ چلنے والے میرے ساتھ ساتھ رہنا، واہ میرے ساتھ چلنے والے میرے ساتھ ساتھ رہنا، واہ. جو خمار تو نے سوئی جو قرار تو نے بخشا، واہ جو قرار تو نے وہ بخشا قرار یہ کرنا. خمار کم نہ ہوگا. کیا بات. تجھے میں بھول گئی ہوں، معذرت چاہتی ہوں. تجھے جی، دیکھ دیکھ کر ہی تو بقید جاں ہے زرکا، کیا بات ہے، کیا بات. تجھے دیکھ دیکھ کر ہی تو بقید جاں ہے زرکا، میرا دم نکل بھی جائے تو واہ یہ بار کم نہ ہوگا. کیا بات، میرے کیا دل بات. کی واہ بہت کیا میرے بات. دل کی دھڑکنوں سے تیرا پیار کم نہ ہوگا، واہ نہ بھلا سکوں گی تجھ کو یہ خمار کم نہ ہوگا. کیا بات ہے. واہ بہت عمدہ بہت عمدہ. بہت شکریہ بہت جی. ہی اچھا. پڑھتے پڑھتے ایک دم وہ ذہن سے نکل گیا. عموماً شعرا کے ساتھ یہ ہو جاتا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ ہم لوگ آنے نہیں کوئی بات. تخیل میں کہیں نہ کہیں کھوئے رہتے ہیں. ہو بے جاتا شک بے شک، کیوں نہیں کیوں ہو نہیں. جاتا ہاں ہے جی. بالکل. جی جی. تو ابھی جو ہے غزل آپ کی مکمل ہو گئی ہے؟ نہیں، مکمل نہیں ہوئی. میں نے صرف 2 اشعار اور ایک مقطع ہی کہا، مطلب مقطع اور ایک شعر کہا ہے. یہ مکمل نہیں ہے. مجھے میرا دوسرا والا موبائل دے دیجیے تاکہ میں کچھ کلام نہ پڑھ کے دیکھ کے بھی سنا. جو زبانی آتے ہیں اس وقت میں آپ کو سنا دیتی ہوں جی جی اگر جی آپ کی جی. اجازت ہے تو. نہیں عنایت کریں عنایت کریں. جی جی میری ایک غزل ہے جس سوری نظم ہے جس جی. کا عنوان ہے پھر یوں ہوا. واہ پھر یوں ہوا. اس کا ایک جی. چھوٹا سا حصہ میں آپ کی نظر کر رہی ہوں. واہ جذبات کی دھول آہا. عقل کی بارش سے دھل گئی. کیا بات ہے، کیا بات ہے. واہ کیا جذبات بات. کی دھول عقل کی بارش سے عادت دھل سے گئی. دھل گئی. اب آئینہ شفا فقط دکھا رہا تھا. کیا بات ہے. اب آئینہ شفا فقط دکھا رہا تھا. پھر یوں ہوا وہ جو دل میں اترے تھے دل سے اتر گئے. کیا بات ہے. واہ ارے واہ واہ. واہ. کیا بات ہے. بہت خوب بہت بہت خوب. شکریہ. کیا بات ہے. چند اشعار کلام سے جی اپنے جی کلام زرکا سے میرے ایک غزل کے چند اشعار. جی عنایت. اپنی خوشبو میری سانسوں کا مقدر کر دے،
کیا بات ہے، واہ کیا بات، اپنی خوشبو میری سانسوں کا مقدر کر دے، واہ، صرف سانسیں ہی نہیں دل بھی معطر کر دے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، واہ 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 واہ، کیا بات ہے، کر کوئی شخص میرے پیار کے قابل تخلیق، واہ، کر کوئی شخص میرے پیار کے قابل تخلیق، واہ، پھر مجھے اس کی محبت پہ مقرر کر دے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، بہت خوب جی، بہت خوب، واہ، سبحان اللہ، وہ کیا بات، ادا دے، بہت شکریہ، وہ ادا دے کہ جو ہیرے کا جگر کاٹ سکے، کیا بات وہ ادا دے کہ جو ہیرے کا جگر کاٹ ہے، سکے، واہ، وہ ہنر دے کہ جو ہر دل کو مسخر کر دے، کیا بات ہے، وہ ہنر دے جو ہر دل کو واہ، مسخر کر بہت دے، عمدہ، کیا بات، بہت مسخر عمدہ، کر دے، بہت شکریہ جی، بہت بہت عمدہ جی، شکریہ، بہت کیا بات، عمدہ۔ کیا بات، واہ، اے خدا کچھ بھی نہیں ہے میری قسمت میں اگر، واہ، اے خدا کچھ بھی نہیں ہے میری قسمت میں اگر، تو یہ دنیا ہی میرے واسطے محشر کر دے، واہ واہ واہ، دنیا ہی میرے واسطے محشر کر دے، کیا محشر بات، کر دے، بہت خوب، بہت خوب، نام چھوٹا سا ہے واہ، زرکا مگر اے صاحب کن، نام چھوٹا سا ہے زرکا مگر اے صاحب کن، واہ، اپنی رحمت سے اسے اس میں مکبر کر دے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، واہ واہ، واہ، بہت عمدہ، بہت خوب، بہت بہت عمدہ۔ خوب، بہت کیا بات، بہت شکریہ جی، جی، اپنی خوشبو میری سانسوں کا مقدر کر دے، کیا بات، صرف سانسیں ہی نہیں دل بھی معطر کر دے، بہتر کر دے، جو کیا بات، زبانی یاد تھے وہ میں نے آپ کو پیش کر دیے، تو یہ کرتے ہیں کہ اب آپ سے پھر دوبارہ اور سنتے ہیں، اتنی دیر آپ اپنے جی دوسرے بالکل، موبائل میں اپنی غزل ڈھونڈ لیں، تو اتنی جی دیر جی ہم جو ہے محترمہ ڈاکٹر شمائلہ آفرین نظر نہیں صاحبہ سے، زبانی تو اور بھی یاد ہے لیکن ابھی شمائلہ جی کو سن لیتے ہیں اس کے ہاں بعد جی پھر جی، بالکل بالکل، تو پھر راؤنڈ لگاتے ہیں دوسرا بھی، تو پھر جی کرتے جی ہیں، جی تو ابھی ہم بہت ہی ہمارے ساتھ جو شریک ہیں محترمہ ڈاکٹر شمائلہ آفرین نظر صاحبہ، بہت ہی علمی اور ادبی شخصیت ہیں، اور بہت سی افسانے اور کہانیاں اور شعر و شاعری میں بھی بہت مشہور و معروف ہیں، سوشل میڈیا پہ بھی بہت ان کی شاعری دیکھی سنی جاتی ہے، تو آن لائن مشاعروں میں بھی شرکت فرماتی ہیں، تو اب ہم ان سے بہت ہی عزت و احترام کے ساتھ گزارش کرتے ہیں محترمہ ڈاکٹر شمائلہ آفرین نظر صاحبہ سے کہ وہ ہمیں اپنا کلام عنایت فرمائیں، جی، بسم اللہ جی، بہت بہت شکریہ کہ اتنی لمبی چوڑی میری تعریف حالانکہ اس قابل میں نہیں، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ سر آپ کا، اور میں آپ کی اجازت اور ڈاکٹر صاحبہ کی اجازت سے اپنا کلام پیش کرتی جی، ہوں۔ عنایت کریں، عطا عنایت ہو جی، عطا ہو جی، مطلع حاضر ہے۔ کہاں چلے گئے تم واہ لا مکان سے آ جاؤ، واہ واہ، واہ کیا بات، واہ واہ، کہاں کہاں چلے چلے گئے گئے تم لا مکان سے آ جاؤ، واہ، پکارتی لام، ہے زمین آسماں سے آ جاؤ۔ کیا واہ واہ بات ہے، جی، کیا بات ہے، واہ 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 بہت واہ، بہت خوب، شکریہ، بہت واہ، بہت شکریہ۔ عمدہ جی، کیا کہاں بات، چلے گئے تم لا مکان سے آ جاؤ، پکارتی ہے زمین آسماں سے آ جاؤ۔ کیا بات، اور یہ شعر کہ تمہارا جی اگر رکتا گیا ہو گلشن سے، واہ، تمہارا جی اگر رکتا گیا ہو گلشن سے، تو چھوڑو سیر چمن گلستاں سے آ جاؤ، کیا بات واہ، ہے، واہ واہ، تو کیا بات ہے، چھوڑو واہ، خوبصورت، سیر چمن گلستاں سے آ جاؤ۔ بہت کیا شکریہ۔ بات، بہت اور خوب جی، یہ بہت شعر خوب، دیکھیں کہ بلا رہی ہے تمہیں میرے یقین کی منزل، واہ، بلا رہی ہے تمہیں میرے یقین کی منزل، تم اب تو کوچے وہم و گما سے آ جاؤ، کیا بات ہے، واہ، واہ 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 واہ، رحم و کیا بہت بات گناہ ہے، سے آ شکریہ۔ جاؤ، کیا وہاں کہنا، سے آ جاؤ، تم اب بہت، تو کوچے وہم و گما سے آ جاؤ۔ کیا اور بات، یہ شعر کہ تمہیں بنانا نشے من ہے اب پہاڑوں پر، واہ، تمہیں بنانا نشے من ہے اب پہاڑوں پر، کیا بات، پرندوں اجڑے ہوئے آشیاں سے آ جاؤ، کیا بات ہے، کیا واہ واہ، کیا پرندوں کہنے جی، اجڑے کیا ہوئے کہنے، آشیاں سے آ جاؤ۔ بہت شکریہ۔ اور مقطع کا شعر کہ جی، سجا لوں میں تمہیں پلکوں میں موتیوں کی طرح، واہ، سجا لوں میں تمہیں پلکوں میں موتیوں کی طرح، اے کیا اشک بات، ملک غم پلکوں میری پہ چشمیں موتیوں کی نہا سے طرح، آ جاؤ، پلکوں، بہت خوب جی، کیا بات ہے، سجا زبردست، لوں میں تمہیں پلکوں میں موتیوں کی طرح، اے واہ، اشک غم پلکوں میں، میرے چشمے نہا سے آ جاؤ۔
क्या बात बहुत कहाँ खूब। चले गए तुम, लामकां से आ जाओ, पुकारती है ज़मीं आसमां से आ जाओ। वाह, बहुत क्या शुक्रिया, बात, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत खूब, बहुत खूब। वाह, क्या बात है। आप इससे पहले कि फिर हम आपसे और भी सुनेंगे गजल, तब दूसरे राउंड की तरफ चलते हैं, तो इससे पहले के आगे और हम चलें, तो मैं चाहता हूँ आपकी इजाज़त से कि एक और गजल के चंद अशआर मैं भी पेश कर दूं। जी जी तो बिल्कुल जी, बिल्कुल बिस्मिल्लाह। बताओ। ये एक गजल है जो बहादुर शाह जफर की जमीन में मैंने लिखी है। अच्छा उनकी बहुत माशाल्लाह। मशहूर ये गजल थी, तो आप देखिए उसमें कि मैंने कैसे उसको किया है। तो अर्ज करता हूँ कि चश्मे मेगू को न मैं खाना बनाया होता, वाह वाह चश्मे वाह मेगू बहुत को न मैं खाना बनाया होता, या मुझे उसका न दीवाना बनाया होता। अरे वाह, क्या कहने जी, बहुत खूब कहा, बहुत खूब। चश्मे मेगू बड़ी को न मैं खाना बनाया होता, या मुझे उसका न दीवाना बनाया होता। और ये शेर देखिए खास तौर पे कि मेरी किस्मत में अगर इश्क व जुनून था यारब, मेरी किस्मत में अगर इश्क व जुनून था यारब, फिर खिरद से मुझे बेगाना बनाया होता। बहुत उम्दा, काफी अच्छा, काफी अच्छा। बहुत शुक्रिया। अच्छा, बहुत मेरी खूब। किस्मत में अगर इश्क व जुनून था यारब, फिर खिरद से मुझे बेगाना बनाया होता। और हर बशर मुझको नजर आता है मेरे जैसा, हर बशर वाह मुझको नजर आता है मेरे जैसा। ए खुदा मुझको जुदागाना बनाया होता। क्या बहुत कहने, उम्दा। क्या हर कहने जी, बहुत बशर खूब। मुझको नजर आता है मेरे जैसा। ए खुदा मुझको जुदागाना बनाया होता। और ये शेर भी देखिए खुसूसी तौर पे कि क्या अनोखी ये मुकाफात अमल है मालिक, क्या वाह अनोखी ये क्या अनोखी। मुकाफात अमल है मालिक, मुझको आसी जो बनाया न बनाया होता। वाह वाह, क्या बहुत कहने उम्दा। जी, बहुत खूब कहा, बहुत खूब कहा आपने। शुक्रिया। क्या अनोखी ये मुकाफात अमल है मालिक, मुझको आसी जो बनाया न बनाया होता। और दर्द सीने में हो आंखों से बयां होता है, दर्द सीने में हो आंखों से बयां होता है, मेरे वाह खालिक मुझे ऐसा न बनाया होता। वाह जी वाह, वाह, बहुत बहुत खूब, अच्छा, बहुत बहुत खूब, अच्छा। बहुत शुक्रिया। उम्दा। दर्द सीने में हो आंखों से बयां होता है, मेरे खालिक मुझे ऐसा न बनाया होता। और ये भी शेर देखिए कि खालिक अर्ज़ो समा खूब बनाई हर चीज, वाह क्या कहने जी। खालिक अर्ज़ो समा खूब बनाई हर चीज, फानी दुनिया का तमाशा न बनाया होता। वाह जी वाह, वाह, वाह जी वाह, बहुत खूब, बहुत खूब। शुक्रिया। खालिक अर्ज़ो समा खूब बनाई हर चीज, फानी दुनिया का तमाशा न बनाया होता। शुक्रिया। और ये एक बहुत खूब, साइंसी शेर है, बहुत खूब। साइंसी शेर भी और एक आयत का ये तर्जमा भी है, कह लें कि ये जमी अपना तवाजुन बिना रखती कायम, बिल्कुल। वाह ये जमी अपना तवाजुन बिना रखती कायम, गर पहाड़ों का सहारा न बनाया होता। वाह वाह जी वाह, वाह, वाह बहुत। जी वाह, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत कहा जी, शुक्रिया। ये बहुत जमी उम्दा जी। अपना तवाजुन बिना रखती कायम, गर पहाड़ों का सहारा न बनाया होता। और मक्ता कुछ यूं है कि शायरी में तेरी शोखी तो नहीं है साकिब, शायरी शायरी में में तो- तेरी शोखी तो नहीं है साकिब, अपने लहजे को जरीफाना बनाया होता। वाह जी वाह, अरे वाह जी वाह, वाह, बहुत खूब, कमाल कमाल। बहुत खूब जी, बहुत खूब। शुक्रिया। शायरी में तेरी शोखी तो नहीं है साकिब, अपने लहजे को जरीफाना बनाया होता। चश्मे मेगू को न मैं खाना बनाया होता, या मुझे उसका न दीवाना बनाया होता। बहुत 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 शुक्रिया। उम्दा, बहुत जी, बहुत बहुत उम्दा, खूब, बहुत उम्दा कलाम, बहुत जी, खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। बिल्कुल देर किए बगैर हम चलते हैं फिर मोहतरमा डॉक्टर अजरका नसीम गालिब साहिबा की तरफ, और उनसे गजल के अशार सुनते हैं। तो प्लीज जी जी, आप खुश आमदीद, खुश आमदीद। स्टार्ट बहुत करिए। शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। ये मेरा वो कलाम आज भी मैं आपकी नजर करना चाह रही हूँ, आपकी खूबसूरत समातों की नजर। ये गजल गाई भी गई है मेरी, माशाल्लाह और ये माशाल्लाह मैंने अपनी जिंदगी पर कही है। माशाल्लाह। वफा की नाव थी शर्मिंदा, वाह साहिल ना अरे हो वाह, पाई,
वाह वफा की ना होती शर्मिंदाए साहिल ना हो पाई, मगर तरके ताल्लुक पर भी मैं मायल ना हो पाई। वाह, क्या बात है, बहुत शुक्रिया जी। क्या जरूरत ने झंझोड़ा, आरज़ुओं ने बहुत चाहा, क्या बात, उम्दा, जरूरत ने झंझोड़ा, आरज़ुओं ने बहुत चाहा, क्या बात, कभी दामन न फैलाया, कभी दामन न फैलाया, कभी साइल ना हो पाई। वाह, अरे वाह, खुददारी जमाने माशाल्लाह। भर ने समझाया, मुझे अहबाब ने रोका, वाह, जमाने भर ने समझाया, क्या बात, मुझे अहबाब ने रोका, किसी से बेवफाई पर कभी कायल ना हो पाई। क्या बात है, वाह वाह, जो मेरे पास था खोया, वाह जो मेरा है किसी का है, वाह, जो मेरे पास था खोया, जो मेरा है किसी का है, वाह वाह, क्या बात, यही काफी ना था, खुद को भी मैं हासिल ना हो पाई। क्या बात, बड़ी आसाइशें मुमकिन थी मेरे वास्ते, लेकिन वाह, बड़ी आसाइशें मुमकिन थी मेरे वास्ते, लेकिन वाह, कभी पल भर भी अपने फर्ज से गाफिल ना हो पाई। वाह वाह, वाह, क्या बात, बहुत क्या बहुत बहुत शुक्रिया। क्या बात, मुसलसल गम उठाकर, मुसलसल गम उठा के मुस्कुराना मेरा शेवा है, वाह, जमाने की जफाओं से भी मैं घायल ना हो पाई। क्या बात, वाह, क्या बहुत सुंदर, बहुत मुझे गुस्सा भी आता है, लहू भी खोलता है, और मुझे गुस्सा भी आता है, वाह, लहू भी खोलता है, और मुझे गुस्सा भी आता है। मोहब्बत और नफरत में हदे फासिल ना हो पाई। वाह, क्या बात, चलो माना कि मुझको आ गई है शायरी ज़रका, आहा, चलो माना, माना कि मुझको आ गई है शायरी ज़रका, अपनी जगह ये भी किसी काबिल ना हो पाई। क्या बात, वाह, वाह वाह, बहुत शुक्रिया। क्या, वाह, माशाल्लाह, मगर सबसे अपनी जगह ये भी किसी काबिल ना हो पाई, वफा की नाव थी शर्मिंदाए साहिल ना हो पाई, मगर तरके ताल्लुक पर भी मैं माइल ना हो पाई। क्या बहुत बात, शुक्रिया। जबरदस्त जी, क्या बहुत बात है, सुंदर बहुत कलाम। खूबसूरत और गजल आपका आपने अदब अनायत में की भरा है, बहुत सुंदर। जरका बहुत नसीम शुक्रिया। गालिब साहिबा ने इतनी खूबसूरत गजल अनायत की। और इसके बाद हम चलते हैं एक बार फिर मोहतरमा डॉक्टर शमाइला आफरीन नजर साहिबा की तरफ, ताकि वो हमें अपना कलाम मजीद कलाम हमें अनायत फरमाएं। मोहतरमा डॉक्टर शमाइला आफरीन नजर साहिबा जी। जी जी, बहुत शुक्रिया। ये कलाम हमारा जिस तरह से आपने एक जमीन पे लिखा, उस तरह से मैंने भी कोशिश की माशाल्लाह, परवीन शाकिर की जमीन पे कहने की। माशाल्लाह, माशाल्लाह, क्या बात, माशाल्लाह जी, जी, बिस्मिल्लाह। परवीन शाकिर ये की जमीन पे मैंने ये कहा, जी, मुश्किल है कि अब शहर में निकले कोई घर से, क्या बात है, मुश्किल है मुश्किल। कि अब शहर में निकले कोई घर से, क्या बात, वाह बरसात की बात आ गई होती हुई सर से, क्या बात है, वाह क्या वाह बात है, जी, बरसात की बात आ बहुत गई बहुत, होती हुई सर से, और सच जान के खामोश हमेशा मैं रही हूँ, वाह, सच क्या जान कर खामोश हमेशा मैं रही हूँ, जालिम है निगहबान इसी बात की डर से, क्या बात है, वाह वाह, जालिम है बहुत निगहबान इसी बात क्या, के डर से। बहुत, और ये शेर, अल्लाह ने तौफीक अता की है ये मुझको, वाह अल्लाह ने तौफीक अता की है ये मुझको, वाह, भूखा कोई लौटा नहीं अब तक मेरे घर से, क्या वाह जी, बात है, क्या भूखा बहुत कोई बात है, लौटा वाह बहुत वाह नहीं, वाह, भूखा बहुत कोई बहुत बहुत लौटा नहीं, शुक्रिया, क्या बात है, भूखा वाह, कोई लौटा नहीं अब तक मेरे घर से, अब तक मेरे घर और से, दुनिया में फिर उसकी कोई वक़्त नहीं रहती, वाह, दुनिया में फिर उसकी कोई वक़्त नहीं रहती, बात नहीं रहती, गिर जाता है इंसान जब इंसान की नजर से,
گر جاتا ہے جب انسان کی نظر سے. بہت شکریہ. اور یہ شعر دیکھیں بہت شکریہ. کہ محفل میں تو جی بھر تجھے دیکھا ہے سبھی نے, محفل میں تو جی بھر تجھے دیکھا ہے سبھی نے, ہے صرف ہم ہی جو تیرے دیدار کو ترسے. کیا بات, ہم ہی جو تیرے دیدار کو ترسے. واہ. اور یہ شعر دیکھیے کہ خاص توجہ کہ ملنے میرے گھر آج صنم آئے ہوئے ہیں. واہ. ملنے میرے گھر آج صنم آئے ہوئے ہیں, بادل کو برسنا ہے اگر جھوم کے برسے. کیا بات ہے, بادل کو برسنا ہے اگر جھوم کے برسے. کیا بات ہے, کیا بہت میرے گھر آج صنم آئے ہوئے ہیں, بادل کو برسنا ہے اگر جھوم کے برسے. واہ جی واہ, واہ جی واہ, بہت شکریہ. اور مقطع یوں ہوا ہے, ایک دفعہ پھر یہ شعر سنا. مقرر جی, مقرر, یہ شعر مقرر کریں. ملنے میرے گھر آج صنم آئے ہوئے ہیں, ملنے میرے گھر آج صنم آئے ہوئے ہیں, بادل کو برسنا ہے اگر جھوم کے برسے. اور مقطع کا شعر کے کیوں دور سے کرتے ہو تصور میں نظارہ, کیوں دور سے کرتے ہو تصور میں نظارہ, ایک روز ذرا آ کے کبھی ملیے نظر سے. ایک روز ذرا آ کے کبھی ملیے نظر سے. بہت اچھا جی, بہت اچھا. آپ سے بات آ گئی ہوتی ہوئی سر سے. کیا بات ہے, واہ واہ واہ, بہت عمدہ جی, بہت عمدہ جی کلام, ماشاءاللہ. بہت خوبصورت اشعار, خوبصورت غزل آپ نے سنائی, ماشاءاللہ زبردست. اور یہ کسی کی زمین میں لکھنا جو بہت مشکل بھی ہوتا ہے کہ بندہ اور نہیں انسان چاہتا ہے کہ ان کے جو خیالات بیچ میں شامل ہو جائیں کسی طریقے سے, خیالات پیش کرنے ہوتے ہیں اسی زمین میں, تو یہ بڑا مشکل ہوتا ہے ذرا. تو آپ نے بڑے اچھے طریقے سے اس کو یہ طریقے سے انہوں نے نبھا لیا. تقریباً 28 منٹس کی ہونے والی ہیں. تو اب ہم آخر میں ایک آپ سے میں دونوں, آپ ماشاءاللہ سے ڈاکٹر ہیں, تو میں یہ پوچھنا چاہوں گا, اور ناظرین بھی ہمارے جاننا چاہتے ہیں کہ ڈاکٹر کا جو مصروف پیشہ ہے اور اس میں آپ کس طریقے سے یہ شاعری کے لیے وقت نکالتی ہیں. دونوں سے سوال ہے, باری باری بتائیے. جی جی, پہلے شمائلہ جی آپ دیں گی جواب یا میں دے دوں؟ پہلے آپ ہی دے دیں. بہت شکریہ جی. شاعری کے لیے عمر کی قید نہیں ہوتی, پہلی بات یہ انسان کے اندر موجود ہوتی ہے اور یہ اللہ کی عطا ہوتی ہے. شاعری میں کچھ باتیں کہا کرتی ہوں, شاعری نزول ہے تو قبول ہے ورنہ فضول ہے. اور انسان سوچ کے یا سر کھجا کے شاعری نہیں کر سکتا. یہ پیغمبرانہ کہتے ہیں نا ریت چلی آ رہی ہے, مگر مثبت طریقے سے اگر اس کو نبھایا جائے تو یہ اللہ کی طرف سے من جانب اللہ ہے. ہم لوگ سوچ سمجھ کر شاعری نہیں کر سکتے. ہاں, اس کی اصناف کو سمجھنا ضروری ہے, اس کے لیے استاد کا ہونا بھی ضروری ہے. تو اور یہ تو مجھ سے اگر پوچھے تو میں نے تو بچپن میں 9 برس کی عمر میں 4 مصرے کہہ دیے تھے اپنے والد محترم کے لیے, وہ بھی شاعر تھے, افتخار راجہ. جی جی جی, ان کا انتقال جی جی آپ کے ہم نام انفارچونیٹلی ان کا انتقال بڑی ارلی ایج میں ہو چکا تھا. میں نے والد کو نہیں دیکھا تو میں ان کے لیے بڑا روئی, اور اس دن میری والدہ نے کہا کہ بیٹا آپ کے فادر نے اب آنا نہیں ہے, آپ روز یہ کوسچن مت کیا کرو مجھ سے, وہ اللہ کے پاس جا چکی ہے. تو میں نے 4 مصرے کہے تھے جو بڑے مقبول ہوئے اور مجھے فرسٹ پرائز بھی ملا تھا. تو تب سے بس شاعری شروع ہو گئی تھی. ماشاءاللہ, کیا بات ہے, کیا بات ہے. چلے اب ڈاکٹر شمائلہ صاحبہ آپ بتائیے. بالکل جی, اب آپ بتائیے. مختصر سا جواب. میرے لیے تو باقی وہ جو چیز مطلب وہ صاحبہ نے فرمایا, ڈاکٹر صاحبہ نے بالکل درست. دوسری بات یہ ہے کہ مجھے اچھا لگتا ہے کہ میں جسم کا علاج کے ساتھ ساتھ روح کے بھی علاج کروں, یہ مجھے بڑا اچھا لگتا ہے. بے شک بے شک, کیا بات ہے. جسم کے لیے تو یہ جو ہے نا غزل شروع ساری روح کی علاج ہے, تو اس لیے ہم کو روح کی غذا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے, کوئی دو رائے نہیں ہے کہ شاعری روحانیت پر منحصر. جی جی, ماشاءاللہ, بہت خوبصورت
कलाम आप दोनों से सुनने को मिला और बड़ा अच्छा आज का ये मुशायरा कामयाब रहा और आप बहुत की शिरकत से तो बात थोड़ी सीरियस हो गई है, तो हम आखिर में अगर आप इजाज़त दें तो फिर प्रोग्राम का इख्तिताम करते हैं। एक मज़ाहिया कथा आपने मुझसे पूछा भी नहीं है, बिल्कुल जी करें, मैं उसका कथा अता हो जी, बिस्मिल्लाह करें। तो उसका अनुमान भी है गंज। तो मैंने कहा शायद आप मेरे से सवाल करें, तो मैंने कहा चलो मैं वो कथा ही आपको समझ देता हूँ। तो शादी करके जाने हमने क्या खता की, शादी करके जाने हमने क्या खता की, बाल फिर गिरते गए जब जब वफा की, जब जब वफा। बहुत उम्दा कहा आपने, तो गंज जो गंज उसको मोतबर बना दिया, बहुत अच्छा। बाल फिर गिरते गए जब जब वफा की, ऐसे बाल खुद गिराए, ऐसे नहीं गिरे हैं। तो बाल फिर गिरते गए जब जब वफा की, हर दवा खाई बुजुर्गों ने दुआ की। अरे वाह, हर दवा खाई बुजुर्गों ने दुआ की, सर पे गंज बढ़ता गया जूं जूं दवा की। अरे वाह, बहुत खूब जी, बहुत खूब, शुक्रिया। बहुत चले एक दफा बहुत अच्छा लगा। दोनों मेहमानान का शुक्रिया अदा मैं करता हूँ कि आपने शिरकत फरमाई आप दोनों ने, और बहुत शुक्रिया। पहले तो आपका शुक्रिया कि आप लोगों ने मुझे मदद किया। नाज़रीन का भी बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमारा इस प्रोग्राम को देखा और तारीफ फरमाई, कमेंट्स दिए। आप अपने कमेंट्स हमें देते रहिए और हमारी जो चैनल है उसको सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको बर वक्त नए प्रोग्राम्स की इतला मिलती रहे। तो आप नाज़रीन का भी बहुत बहुत शुक्रिया और मेहमानान गिरामी का बहुत बहुत शुक्रिया कि और प्रोग्राम का इख्तिताम करते हैं, और मेहमानान गिरामी को हम खुदा हाफिज़ कहते हैं और नाज़रीन को भी खुदा हाफिज़ कहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़, सलामत रहिए।